बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक के शर्क व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सगीराने वतन को सलाम अर्ज़ करता हूं। इस वक्त गूंज है जी पाकिस्तान में लाहौर के एक चाचे की, जो रातों रात वायरल हो गया। और वायरल होने की वजह क्या थी नाज़रीन? माजरा कुछ यूं है कि वो पानी में जब उसका बाइक और वो खुद भी घुटनों घुटनों फंसा और फिर बेख्तियार उसके मुंह से मुगल्लज़ात निकली और फिर नाज़रीन उसने खरी खरी सुना डाली हाकिमाने वक्त को। और फिर कहा यह गया कि चचा ने बड़ी गलीज़ जुबान इस्तेमाल की है, गालियां दी हैं, और फिर इसकी पादाश में चाचे को उठा लिया गया। नाज़रीन, ये लाहौरी चाचा कौन है, इसके साथ वाकया क्या पेश आया करार वाकई, और आज जब ये अचानक मंजर आम पर आया है उठा लिए जाने के काफ़ी रोज़ बाद, लापता रहने के बाद, तो फिर आके इसने इंकिशाफ क्या किया है कि हुआ क्या था, इसको उठाया किसने था, और क्या इसको उठाने के बाद इसके साथ बुरा सलूक किया गया, मारा पीटा गया, कैसे रखा गया इसको। नाज़रीन, आज फिर पहले एक वीडियो वायरल हुई थी चाचे की, जब वो कमर तक पानी में डूबा हुआ था अपनी बाइक समेत और वजीर आला पंजाब और पाकिस्तान के बड़ों को बुरा भला कह रहा था। तो फिर उसके बाद आज एक और वीडियो वायरल है चाचे की, रिहाई पाने के बाद, मंजर आम पर आने के बाद। मैं चाहूंगा कि पहले चाचे की जुबानी सुन लें, फिर इस पे बात करते हैं। वही मुस्कुराहट है खूबसूरत। नहीं, मैंने कौन सा जुर्म किया है? अपने जज्बात की रखाई करना हर पाकिस्तानी का फर्ज है। और आपके बारे में मुख्तलिफ खबरें भी गर्दिश करने लगी कि आपको कंपनी से, जो यहाँ पे आप जॉब करते हैं, वहां से निकाला गया। क्या ये आप काम करते हैं या निकाला गया, इसके बारे में कोई खबर है आपके पास? ये कोई गलत खबर है? ये एक वीडियो आपकी वायरल जो हुई, उसमें आपने मरियम नवाज साहिबा के बारे में जो कहा, और अब आखिर में क्या कहना चाहेंगे? आप वीडियो देखें, मैंने नाम लिया ही नहीं है किसी का। मैंने नाम ही नहीं लिया किसी की जात का। नाम लिया ही नहीं है किसी का। मैंने नाम ही नहीं लिया किसी की जात का। इस विजिट से ये जो मेरे साथ हालात हुए हैं, ये अल्लाह पाक ने पता नहीं पूरी कौम के लिए मैसेज था। पुलिस का जो इस वक्त रवैया है वो बहुत अच्छा हो गया हुआ। हाँ, ये मैं किसी से डर खौफ से नहीं कह रहा, मैंने महसूस किया, और खुदा को जान देनी है, हर एक ने देनी है, चाहे जितना मर्जी बड़ा ताकतवर है, जाना तो है, पर उनका रवैया बहुत अच्छा। हाँ, ये हालांकि ये माजी से बेहतर है मुस्तकबिल। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज हमेशा जिंदाबाद, पाक फौज हमेशा जिंदाबाद। आखिरी मेरा ख्याल है, मैंने अगर गलती की होगी तो किसी को भी नहीं करनी चाहिए, इसके साथ जज्बात पे काबू रखना चाहिए। तो इजहार करना तो मेरा ख्याल है रियासत का भी बहुत बड़ा दिल है। एक दुखा हुआ शख्स बोलता है तमाम इदारे बहुत अच्छे हैं, तो मैं मुतमईन हूँ, ये मैं किसी से डर खौफ से नहीं कह रहा। कि जब चाचा जी 2 दफा पानी में गिरे बाइक पे, इनको समझ नहीं आई, इन्होंने ये बात कर दी है, और चाचा जी को उन्होंने अगर अपने पास रखा तो बड़े अच्छे माहौल के साथ उन्होंने अपने पास रखा। सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, ये से ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। पहले से एक्टिव लग रहे हैं माशाल्लाह। वही मुस्कुराहट है खूबसूरत। नहीं, मैंने कौन सा जुर्म किया है? अपने जज्बात की रखाई करना हर पाकिस्तानी का फर्ज है। और मेरी पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने बड़े पेशेंस से मेरी इस चीज़ को क्लोज किया, और रियासत ने भी एक अपना बड़ा अच्छा मुस्बत किरदार अदा करते हुए इसको नेगेटिव नहीं लिया, बल्कि अच्छा, आपके बारे बल्कि मेरे इस लफ्ज़ से रियासत ने मुस्बत लेते हुए लोगों की तकलीफ़ों को समझा होगा। एक दुखा हुआ शख्स बोलता है, बाकी और हमारे लिए, हमारा मुल्क है, हम मुसलमान हैं, पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है, और हमारे लिए हर छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा इदारा वो जो है वो काबिल इज्जत और एहतराम है। जी नाज़रीन, आपने सुन लिया, चाचा बता रहे हैं। पहले तो उन्होंने ये कहा कि जो मैंने किया वो कोई जुर्म नहीं था, जज्बात का इजहार था, और हर शख्स को अपने जज्बात के इजहार का हक हासिल है। और साथ ही उनका ये भी कहना था कि उन्होंने शायद जज्बात में आकर कुछ गलत बोल दिया, और इसकी वजह यह थी कि वो ब्लड प्रेशर के मरीज़ बताए जाते हैं, और उस रोज़ वो 2 मरतबा बारिश के मानसून के उस पानी में गिरे, और इस पे उनको इश्तियाल आया, गुस्सा आया, और फिर उनको जो मुंह में आया वो उन्होंने कह डाला। अब नाज़रीन, इसके साथ साथ जब उनसे सवाल किया गया कि आपकी एक पहले भी जब आपको हिरासत में लिया गया था पुलिस की जानिब से, तो एक वीडियो वायरल हुई थी थाने से
جس میں آپ پولیس اور اداروں کے زندہ باد ہونے کے نعرے لگا رہے تھے، اس پر ان کا کہنا تھا کہ میرے ساتھ کسی نے کوئی برا سلوک نہیں کیا، بلکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ میں خوش و خرم ہوں، میرے چہرے پہ مسکراہٹ ہے اور پولیس بہت اچھی ہو چکی ہے اور ہمارے ادارے پاکستان کے سارے ہمیں بڑے پیارے ہیں، بڑے عزیز ہیں۔ اور ناظرین، جو ان کی 4 منٹ کی گفتگو ہے چچا کی، اس کے آخر میں انہوں نے نعرہ بھی لگایا پاکستان زندہ باد کا، اور پاک فوج ہمیشہ زندہ باد، یہ انہوں نے بولا۔ اور ناظرین، یہاں ان سے یہ بھی سوال کیا گیا کہ کیا انہوں نے نام لیا تھا مریم نواز؟ تو ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے تو کسی کا کوئی نام نہیں لیا، انہوں نے تو بالکل بھی کسی کا نام نہیں لیا۔ اور ناظرین، شور مچا تھا کہ چاچا جو ہے وہ کرشی، جو ایک بڑا معروف پاکستان کا دواخانہ ہے، اس میں وہ نوکری کرتے ہیں، اور اسی جرم کی پاداش میں ان کو نوکری سے کرشی والوں نے نکال دیا۔ اس پر جب ان سے سوال کیا گیا تو چاچے نے ڈپلومیٹک انداز میں جواب دیتے ہوئے کہا نو کمنٹس، یعنی وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ایسی کوئی بات نہیں، وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے میں کرشی میں نوکری نہیں کرتا، لیکن انہوں نے چپ رہنے میں عافیت جانی اور اس سوال کو گول کر گئے۔ اور ناظرین، پھر یہاں انہوں نے چچا نے مختصر باتیں کی ہیں، اور ان کا مختصر لب لباب یہ بنتا ہے کہ ادارے سارے ہمارے ہیں، اور میرے اس طرح کے بولنے کو اداروں نے مثبت انداز میں لیا ہوگا، بہتری کے لیے، عوام کی زندگی میں لانے کے لیے، اور میرے ساتھ کسی نے کوئی برا سلوک نہیں کیا، بہت اچھا سلوک میرے ساتھ ریاست نے کیا ہے، یہ کہنا تھا چاچے کا۔ ناظرین، پس منظر یہ تھا کہ اتوار کو حسب معمول جس طرح پورے پاکستان میں، پنجاب میں بارشیں ہوتی ہیں مونسون کی، برسات کی، اور ہمارے شہر اور ہماری آبادیاں، بستیاں زیر آب آ جاتی ہیں کیونکہ نکاسی آپ کا مناسب بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے، تو یہ چاچا جو ہیں، ان کے بارے میں بھی، جن کا نام ساجد بتایا گیا ہے، کہ یہ بھی اس میں پھنس گئے پانی میں، اور ان کی موٹر سائیکل بھی پھنس گئی، یہ خود بھی گرے متعدد بار، اور پھر جو ان کے منہ میں آیا وہ انہوں نے کہہ ڈالا، اور پھر جب ان کی ویڈیو کسی ستم ظریف نے راہ چلتے ہوئے بنانے کے بعد جب اپلوڈ کر دی سوشل میڈیا پہ، تو پھر جناب چاچا تو وائرل ہو گئے اور پھر راتوں رات مشہور بھی ہو گئے۔ اب ناظرین، اس پہ ملا جلا رد عمل آیا پاکستانیوں کی جانب سے، کچھ حلقوں نے اس پر خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ چاچے نے عوام کے جذبات کی ترجمانی کی ہے، وہ عوام جو پسے ہوئے ہیں مہنگائی کی چکی میں، مہنگے بلوں کی وجہ سے، اور اس کے ساتھ ساتھ نکاسی آپ کا بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے، جن کی زندگی اجیرن ہے۔ اور ناظرین، دوسری جانب سے کچھ حلقوں نے کہا کہ چاچے نے بہت غلط کیا، اس نے گالیاں دیں، اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اختلاف رائے تو رکھے لیکن حکمرانوں کو یوں گالیاں دے۔ اس پر رد عمل کچھ لوگوں نے بڑا سخت دیا۔ اب ناظرین، اب چاچا جو ہے وہ منظر عام پر آ گئے ہیں، اور جتنی افواہیں تھیں کہ ان کو اٹھا لیا گیا، ان کو مارا جا رہا ہے، تشدد کیا جا رہا ہے، وہ چاچے نے آ کے کہہ دیا جی میرے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اب یہ حقیقت کیا ہے کہ کیا اداروں نے چاچے کو یہ باقاعدہ ہدایت کی ہے کہ جا کے ہمارا امیج خراب نہیں کرنا اور ہمارے بارے میں اچھا اچھا کہنا ہے، تاکہ لوگ یہ جان لیں کہ ادارے اچھا کرتے ہیں اٹھا لیے جانے کے بعد۔ اب ناظرین، یہاں ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ چاچے کے خلاف کسی تھانے میں مقدمہ اس جرم میں درج نہیں کیا گیا کہ اس نے حاکم وقت کو گالی دی ہے، اس نے حکمرانوں کو برا بھلا کہا ہے، اس نے اشتعال لوگوں میں دلانے کی گفتگو کی ہے۔ چاچے کے خلاف 1 سال پرانی FIR جو PTI کے رہنماؤں اور ورکرز کے خلاف درج تھی، خلاف قانون ریلی نکالنے کی، اس میں چاچے کو نامزد کر کے گرفتاری ڈال کے عدالت میں پیش کیا گیا، اور جج صاحب نے اس میں چاچے کو بقول وکلا کے بری کر دیا۔ یہ ہے نا بڑی دلچسپ بات۔ اب ناظرین، آخر میں اپنا تجزیہ دیتے ہوئے یہ کہوں گا کہ کوئی بھی ذی شعور پاکستانی قطعاً اس امر کی حمایت نہیں کر سکتا کہ اختلاف رائے میں برداشت کو چھوڑتے ہوئے، حد برداشت کو عبور کرتے ہوئے گالی دی جائے، بد تہذیبی کی جائے اور بدتمیزی کی جائے۔ لیکن ناظرین، یہاں ہمارے پیمانے ٹھیک ہونا ضروری ہیں کہ ایک چاچے نے غلط کیا، غلط ہے، غلط کو غلط کہتے ہیں، لیکن جب ایک خاص جماعت کے یوٹیوبر، سوشل میڈیا انفلوئنسر، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، جب وہ دن رات عمران خان کو، ان کی اہلیہ کو اور پھر ان کی بہنوں کے حوالے سے انتہائی بازاری گھٹیا زبان استعمال کرتے ہیں اور تمام حدیں انسانیت کی، اخلاقیات کی عبور کر جاتے ہیں، اس وقت آپ مذمت کیوں نہیں کرتے؟ آئیے ہر اس کردار کی، ہر اس لفظ کی مذمت کریں جو تہذیب اور ہماری ثقافت کو رونتا ہوا ہو، جو ماں بہن بیٹی میں تمیز روانہ رکھے۔ عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔